اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ چشتیہ خاندان کے بہت بڑے بزرگ میراں بیک علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ ہر مرے تو ہم مرے، ہمری مرے بلا، سچے گرو کا بال کا مرے نہ ماریا جا۔ آپ حضرات کے سامنے اگلے مدح خواں کو پیش کرنے جا رہا ہوں۔ ہماری نہایت محترم محب نبی عاشق صادق جناب قمر صاحب کے لخت دل ہیں۔ وجود تو ان کا برطانیہ میں رہتا ہے لیکن دل ان کا ہمہ وقت مدینہ میں رہتا ہے۔ ان کی تربیت کا اثر ہے کہ ان کے لخت دل قرار جاں ہمہ وقت سرکار کی نعت میں مصروف رہتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سبھی دے مناؤ، حضور آ گئے ہیں، اٹھو غم کے ماہ ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے۔ ابھی لبوں پہ یہ مصرع آیا کہ حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، تو سرکار کے منہ مبارک کی آمد ہوئی، اور سرکار کی منہ مبارک کی آمد کیا ہوئی، ایسے لگا جیسے مدینہ سے خود حضور آ گئے۔ تو آئیے مل کر استقبال کرتے ہیں۔ انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا، وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا۔ انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا، وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا۔ ارے کج کلاؤ، ارے بادشاہ، ارے کج کلاؤ، ارے بادشاہ، نگاہیں جھکاؤ، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں۔ ہوا چار سو رحمتوں کا بسیرا، اجالا اجالا، سویرا سویرا، حلیمہ کو پہنچی خبر آمنہ کی، حلیمہ کو پہنچی خبر آمنہ کی، میرے گھر میں آؤ، حضور آ گئے ہیں۔ ہواؤں میں جذبات ہیں مرحبا کے، فضاؤں میں نغمے
गए हैं, सुरूर आ गए। हज़रात गिरामी कदर मुँह मुबारक की आमद हम इंशाअल्लाह ताला चंद लम्हात में मुँह मुबारक की ज़ियारत से मुशर्रफ होंगे। आप तमामी हजरात से गुजारिश करूँगा मुँह मुबारक का इस्तकबाल करते हुए अपनी जगह पर जलवा फरमा हो। मैं आज की इस बज़म की अगली और आखिरी शख्सियत को पेश करने जा रहा हूँ। आज की इस बज़म की रूह रवां, आज की इस बज़म के करता धरता, सूफ़ी ट्रस्ट के बानी व बानी जनाब वाजिबुल कद्र इज़्ज़त माब मखदूम अहमद साहब चिश्ती, आपसे गुजारिश करूँगा आएँ और अपने कलमात खैर का इजहार फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ साइमीन, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, दोस्तों, नात ख़्वां और आकाबरीन, अस्सलामु अलैकुम। अभी मिट्टी न खनकी थी, अभी पानी न बरसा था, मगर बज़्म अन-नासर में तेरे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का चर्चा था। पत्थर ज़हन गुलाब नहीं हुंदे, कोरे कागज़ किताब नहीं हुंदे, जे कर लई यारी भुलिया, फिर यारां नाल हिसाब नहीं हुंदे। मुअज़्ज़ज़ साइमीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जाते हुए ये फरमाया कि गोरे को काले पर और काले को गोरे पर फ़ौक़ियत नहीं है। उन्होंने फरमाया कि हाँ, अगर तुम फ़ौक़ियत का कोई रास्ता जानना ही चाहते हो तो वो तुम्हें तक़वा में मिलेगी। और तक़वा ऐसी चीज़ है जिसमें आप जितने नीचे होते जाएंगे उतने ही ऊपर होते चले जाएंगे, क्योंकि तक़वे में आजिज़ी ज़रूरी है। लोगों से मोहब्बत किए बग़ैर अल्लाह का रास्ता नहीं मिलता। हम मोहब्बत के बग़ैर अल्लाह के पास डायरेक्ट नहीं जा सकते। लोगों की खिदमत करके और उन्हें इंसान मान के ही किसी मंजिल पर पहुंच सकते हैं। मैंने अक्सर बुज़ुर्गवार मोहतरम वालिद साहब को ये कहते हुए सुना कि दूसरों के लिए जियो, लिव फॉर अदर्स, और दुआ किया करते थे कि ऐ मेरे मौला परवरदिगार, मुझे माह दिसंबर में मौत अता करना। मुअज़्ज़ज़ सामीन, मेरे पूछने पर कि ऐसा क्यों, तो कहने लगे, मैं नहीं चाहता कि लोगों को गर्मी के दिनों में मेरे जनाजे में शिरकत करने पर तकलीफ़ का सामना हो। दोस्तों, मेरे वालिद साहब का वसाल दिसंबर में ही हुआ। इंसान के साथ मोहब्बत करते चले जाना आपके दिल को रोशनी अता करता है और इसको बग़ैर किसी विर्द के साफ भी करता है। दिल को साफ़ करने का सबसे आसान तरीका यही है कि हम लोगों के साथ मोहब्बत करें। चले मोहब्बत करना मुश्किल काम है, हम इंसान को इंसान तस्लीम कर लें। ऊंचे से ऊंचे इंसान की शहरक के करीब भी अल्लाह मौजूद है और कम से कम दर्जे के आदमी के पास भी अल्लाह है। हमें तो इसकी इज़्ज़त करनी है जिसका तकाज़ा अल्लाह करता है। जो रुके तो कोहे गिरां थे हम, जो चले तो जान से गुज़र गए। जो रुके तो कोहे गिरां थे हम, जो चले तो जान से गुज़र गए। रहे यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। ख़वातीन हज़रात, हर महफ़िल को सजाने के लिए काफ़ी मेहनत, इंतज़ाम और रिसोर्सेज़ की ज़रूरत होती है। बग़ैर साइमीन और रिसोर्सेज़ के कोई भी महफ़िल कामयाब नहीं होती। हम सब आपके मशकूर हैं कि इस सख्त तरीन मौसम में तशरीफ़ लाकर महफ़िल की रौनकों को दुबाला किया। हम सब उन लोगों का तह दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने इस महफ़िल मिलाद और 7वीं निस्बत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस को मुनक़िद करने के लिए मॉरली, फ़िज़िकली और फाइनेंशियली रात दिन एक कर दिया और हस्वे तफ़ीक हदिया तबारक दिया। ख़ास तौर पर मोहतरम जनाब हाजी मकबूल साहब 600 पाउंड, जनाब अब्दुल हक साहब सेंट्रल फ्यूनरल सर्विस 580 पाउंड, मोहम्मद अली साहब 300 पाउंड, चौधरी नजीब साहब 300 पाउंड, मनीर अहमद चिश्ती साहब 200 पाउंड, हाजी मुख्तियार साहब 200 पाउंड, चौधरी अब्दुल हमीद साहब 160 पाउंड, साद नदीम 100 पाउंड, अब्दुल रज़ाक साहब 200 पाउंड, ग़ुलाम फ़ातिमा और शहादा चिश्ती 100 पाउंड, वर्दा चिश्ती 100 पाउंड, हाजी रियाज साहब 100 पाउंड, फ़हा चिश्ती 100 पाउंड और चौधरी अल्लाह दिता साहब। हम ख़ुसूसी तौर पर मखदूम अहमद चिश्ती ने खुद ज़ाती तौर पर इसमें 1000 पाउंड शामिल किए। हम ख़ुसूसी तौर पर मुख्तलिफ़ ऑर्गेनाइजेशंस के तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जिनकी तावन के बग़ैर
یہ محفل ناممکن تھی۔ خاص طور پر جناب عابد اقبال صاحب سے آرٹس، جناب ایوب صاحب اورینٹل سٹار ایجنسی، جناب پرویز راؤ صاحب اور ان کی جذبہ ٹیم، نور ٹی وی، تکبیر ٹی وی، برمنگھم سینٹرل ماسک کی انتظامیہ، کیئر ٹیکر، اور خصوصی طور پر محترم ڈاکٹر نسیم صاحب، محترم چودھری محمد سرور صاحب، کونسل چودھری افضل صاحب، چودھری رشید صاحب اور مینجمنٹ کمیٹی کے ارکان، ہم تمام نعت خواہوں اور مقررین کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اس محفل کو پر نور بنایا۔ ہم تمام رضاکاروں کی بے لوث محنت اور کاوش کو سراہتے ہوئے ان کا بھی شکریہ کرتے ہیں۔ شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شہر مکہ میں جب نکلا طیبہ کا چاند، سبحان اللہ، خوبصورت سا پیارا سا طیبہ کا چاند، دھوم ہر سو مچی آیا طیبہ کا چاند، نکلا جس وقت مشہود و بطحا کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جے سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز کھوں سلام، شمع بز میں بھیڑ میں چوم لی، چراغ گھوڑا صاحبزادہ نصیر الدین صاحب فرماندے ہیں کہ بھیڑ میں چوم لی شاہ کی جالیاں، اے نظر تیری ہمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں، یا نبی سلام علیکہ، سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ ہے سما ہر سو نرالا، مہربان ہے حق تعالی، جس طرف دیکھو اجالا، کیونکہ آ گیا ہے کملی والا، یا نبی سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ کا صلوات اللہ کا واسطہ، آل ابا کا صدقہ حضرت فاطمہ کا، صدقہ حضرت فاطمہ کا، اور شہید کربلا کا، اور شہید کربلا
جزاکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ